बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हक बहु ऑफिशियल पेज पर अपने सुनने वालों को बैत नंबर 126 में खुश आमदीद। अपने मौजू की तरफ जाने से पहले आइए एक मरतबा सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सब मिलकर दुरूद पाक पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का ये बैत भी इश्क के मुतल्लिक है कि इश्क हकीकी अपने रास्ते के मुसाफिर को किस तरह कैद करता है। अब बिला तमहीद अपने मौजू की तरफ चलते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क नहीं कोई बद्दल कालाए सर आवे तां कड़के हो। यानी आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क कोई आम चीज़ नहीं, ये काली स्याह घटा की तरह है। जिसके सर पर सवार होता है तो उसे ये अपनी ताकत, अपना जज्बा और अपनी कुव्वत दिखाता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़रत इश्क अपने अंदर ताकत का वो ख़जाना रखता है कि आशिक़ सादक दीदार खुदा की लज्जत हासिल करने के लिए एक लम्हा भी ज़िक्र खुदा से गाफिल नहीं रहता। सच्चे आशिक़ को नफ्स अमारा के हमले उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, मगर उसके लिए आशिक़ का सादक होना ज़रूरी है। और कुरान पाक की इस आयत करीमा के मुताबिक उसको अजर मिलेगा। पारा नंबर 21 सूरह लुक़मान आयत नंबर 31 में फरमाने खुदा है, इसमें सब्र व शुक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब फ़ज़्लुल लुक़ा खुर्द में एक मुकाम पर फरमाते हैं, मेरे दिल में दीदार खुदा का ऐसा समंदर मौज-ज़न है जिसने मेरे पूरे वजूद और रूह सब को अपने अंदर घेर लिया है। गोया हर दम तूफ़ान नूह की तरह मौजें वजूद की कश्ती को हचकोले दे रही हैं। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह अपने इस बैत के दूसरा मिसरा में फरमाते हैं, बाज़ शिकारी वांगण होता वेख पखेरू फड़के हो। इस मिसरा में पखेरू फड़के का इस्तेमाल हुआ है, यानी परिंदे का जोश के साथ फड़फड़ाना। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शहबाज जब अपने शिकार की तरफ निगाह डालता है तो उसमें जोश व जज्बा पैदा हो जाता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह वहदहु ला शरीक के इश्क में गिरफ़्तार शख्स पर जब नज़र रहमत पड़ती है तो वो आशिक इश्क हकीकी में तड़पता है कि कब उसे दीदार खुदा नसीब होता है। सूरह इब्राहीम आयत नंबर 27 में फरमाने खुदा है कि अल्लाह मोमिनों के दिलों को मजबूत कर देता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा कलाम में एक मुकाम पर फरमाते हैं, तुझे नफ्स काफर बेदीन से वास्ता पड़ा है, इसे जला और जाल में फंसा, क्योंकि ये बहुत बड़ा होशियार शिकार है। नूरुल हुदा कलाम में ही एक और मुकाम पर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तो इस नफ्स को इसमें अल्लाह ज़ात की तलवार से कत्ल कर दे, क्योंकि जो नफ्स को मार डालता है वो निजात पाता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह इस मिसरा में फरमाते हैं, इश्क हकानी गुजियाँ मेखां घाड़ू लाइयाँ घड़के हो। इस मिसरा में लफ्ज़ हकानी है यानी हकीकत, दूसरा लफ्ज़ गुजियाँ यानी पोशीदा, तीसरा लफ्ज़ घाड़ू है यानी कारीगर। हज़रत सुल्तानुल आरिफीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, रब ताला के इश्क में ऐसे पोशीदा कील होते हैं जिनको अल्लाह ताला बड़ा तैयार करके आशिक के मन में लगाता है।
جب عاشق عشق حقیقی میں داخل ہوتا ہے تو عاشق کے دل میں رب کائنات اپنی رحمت کے کیل لگا دیتا ہے، یعنی اسے اپنے دیدار کی جھلکیاں دکھا کر اس کے عشق کا جوش و جذبہ اور بڑھا دیتا ہے، جس سے عاشق کے من میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، اپنے دل سے ما سوائے اللہ کے تمام تاریکی و ظلمت کو نکال کر دل کو خوب صاف اور پاک کر، تاکہ تیرے دل میں وحدت اور عشق حقانی کی شمع روشن ہو اور تیرا دل اللہ کے نور سے جگمگا اٹھے۔ اسی کتاب میں ایک اور مقام پر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے روز ازل سے ہی عاشقوں کے گروہ میں لکھ دیا ہے۔ عین الفقر میں ہی ایک اور مقام پر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس چراغ کو اللہ تعالیٰ روشن کرے اس سے جو کوئی بھی ہو بجھانا چاہے اس کی داڑھی جل جاتی ہے، یعنی وہ رسوا ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے چوتھا مصرع میں فرما رہے ہیں، یاکی کوٹ محبوباں والے باہو مارے چڑھ کے ہو۔ اس مصرع میں یاکی کوٹ کا استعمال کیا گیا ہے، جس کے معنی ہے مضبوط قلعہ۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے عشق کے قلعے بہت مضبوط ہیں، جن کو عام آدمی سر نہیں کر سکتا۔ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہر شخص رب تعالیٰ کا سچا عاشق نہیں ہو سکتا۔ سچا عاشق وہی ہے جسے اس کے کامل مرشد نے تیار کیا ہو۔ کامل مرشد کی رہنمائی کے بغیر رب ذوالجلال کا دیدار نصیب نہیں ہوتا، اور ہر عاشق اس مضبوط قلعہ میں داخل نہیں ہو سکتا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کامل مرشد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق فرمایا ہے کہ میں وہ خوش نصیب فقیر باہو ہوں جسے میرے کامل مرشد نے اس مقام پر پہنچایا جہاں میں دیدار خدا سے مشرف ہوتا ہوں۔ سورہ مجادلہ آیت نمبر 22 میں فرمان خدا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان ثبت کر دیا اور اپنی طرف سے ایک روح عطا کر کے ان کو قوت بخشی ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب نور الہدیٰ کلام میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، جو دم روح کے ساتھ متصل ہو کر باہر آتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے بقا پا لیتا ہے۔ نور الہدیٰ کلام میں ہی ایک اور مقام پر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس دم روح دل کے دائرے میں جلوہ گر ہوتی ہے اس دم دل کو دیدار کرنے والی آنکھیں مل جاتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ ابیات باہو کے بیت نمبر 127 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔